ईदगाह वक्त गुजरने के साथ साथ ये वसीदा हो गई थी, क्योंकि ये ईदगाह थी तो ईदैन की नमाजें उन्होंने पढ़ाना शुरू की। और सिंध से हम जो कारीगर, पुराने कारीगर हैं, नस्लन बाद नस्लिन जो ये काम करते हैं, उनको हमने रब्ता किया। हमने इसको दुल्हन की तरह सजा दिया है। जब उन्होंने देखा कि घर से ये काम शुरू हुआ है तो फिर लोगों ने ताउन किया और तकरीबन 8 करोड़ से ज़ायद इस पे लग चुके हैं। ईदगाह जो है ये 40 कनाल पर मुश्तमिल है। ये है मुल्तान में मुगलिया दौर की वो तारीखी शाही ईदगाह मस्जिद जो सैकड़ों बरस से अवाम की तवज्जो का मरकज बनी हुई है। आज से 350 साल पहले नवाब अब्दुल समद खान ने तामीर की थी, लेकिन इसने मुख्तलिफ अदवार देखे। 1935 में हज़रत सैयद अहमद सईद काज़मी रहमतुल्लाह अलैह मुल्तान आए, तो क्योंकि ये ईदगाह थी तो ईदैन की नमाजें उन्होंने पढ़ाना शुरू की। 1940 में उन्होंने यहाँ बाकायदा 5 वक्ती नमाज का एहतमाम किया और खुतबा जुमा की नमाज का एहतमाम किया। ईदगाह वक्त गुजरने के साथ साथ ये वसीदा हो गई थी। इसकी छत की ईंटें वो गिरना शुरू हुई थी, तो ये मैं समझता हूँ काज़मी ख़ानदान का एक बहुत बड़ा ये कंट्रीब्यूशन है इस शहर के लिए कि उन्होंने पहले हुकूमत को बार बार दरख्वास्तें दी और मैं बहैसियत वकील वो मुहर्रिक रहा, लेकिन हुकूमत ने तवज्जो न दी। आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट ने यहाँ बाकायदा सर्वे भी किया। डिप्टी कमिश्नर साहब ने 4 रुकनी एक कमेटी बनाई जिसका मैं भी मेंबर था, लेकिन सब मसाई बिल्कुल नाकाम रहीं और आखिरकार काज़मी साहबान ने अपनी मदद आपके तहत लोगों से कंट्रीब्यूशन लेकर इस मस्जिद की तामीर का बीड़ा उठाया। जी नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद नदीम कैसर, SG न्यूज़ के प्रोग्राम के सिलसिले में शाही ईदगाह मस्जिद में मौजूद हूँ और हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर सैयद मज़हर सईद काज़मी साहब। आइए उनसे जानते हैं कि इस मस्जिद की इमामत के सिलसिले में जो उनके 40 बरस गुज़रे हैं, इस हवाले से हमें आगाह कीजिए। कदीमी ईदगाह और मस्जिद जो जनूबी पंजाब की सबसे कदीमी मस्जिद है और 350 साल पहले ये बनाई गई थी। और मेरे वालिद गिरामी ग़ज़ाली ज़मा अल्लामा सैयद अहमद सईद काज़मी क़ुद्दस सिर्रुल अज़ीज़ ने सन 35 में यहाँ आकर ईद की नमाज़ें शुरू की। उस वक्त ये सिर्फ़ ईदगाह थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर 5 वक्त नमाज़ें यहाँ शुरू हुईं और फिर जुमे का इंतज़ाम भी फिर शुरू हो गया। और पहले जुमे के ख़तीब मेरे वालिद गिरामी अल्लामा सैयद अहमद सईद काज़मी थे। आप सारी उम्र इस ईदगाह की खिदमत करते रहे और सन 1986 में आपका विसाल हुआ तो फिर ये ज़िम्मेदारी मुझ पर आई और ज़िली इंतज़ामिया ने मुझे कहा कि आप इसको संभालें और सारा इंतज़ाम और इंसराम मेरे हवाले कर दिया। सन 86 से जून सन 86 से अब तक मैं ये अपने फ़राइज़ मनसबी अदा कर रहा हूँ और जुमे की खिताबत इमामत मेरे साथ मेरे मुआविन मेरे भाई सईद हामिद सईद काज़मी वो भी यहाँ होते हैं, तकरीरें अक्सर वो करते हैं और मैं जमात की अरबी का खुतबा और इमामत मेरे ज़िम्मे है। ये ईदगाह जो है ये 40 कनाल पर मुश्तमिल है, बहुत बड़ा रकबा है। ये बोसीदा हो गई थी, किसी हुकूमत की इस तरफ तवज्जो नहीं थी। मेरे वालिद गिरामी की वफ़ात के बाद यहाँ तदफीन हुई तो आपके मज़ार शरीफ की तामीर शुरू हो गई, तो बड़ा अज़ीम शान ये मज़ार बना है। हज़रत मखदूम सज्जाद हुसैन कुरैशी अलैहि रहमा ने जब ये मज़ार देखा तो मुझे उन्होंने कहा कि काज़मी साहब, ये हज़रत ग़ज़ाली दौर का मज़ार इतना अज़ीम है
کہ 300 سال تک ایسی کوئی عمارت جنوبی پنجاب میں نہیں بنی ہے، اور اتنے یہ شاندار عمارت ہے۔ اس حضرت کے مزار کی بنیادیں جو ہیں 10 فٹ نیچے ہیں۔ تو پھر لوگ دیکھتے تھے کہ مسجد جو ہے یہ روز بروز آئے دن بوسیدہ ہوتی جا رہی تھی۔ ہم نے بڑی کوشش کی کہ اس مسجد کی تعمیر کا سلسلہ شروع کریں، لیکن یہ بہت بڑا پروجیکٹ تھا، یہ کوئی معمولی کام نہیں تھا۔ ہم نے حکومتوں کو اس کی طرف متوجہ کرایا، وفاقی حکومت کو، پنجاب کی حکومت کو، لیکن اربوں روپے کے پروجیکٹس حکومتوں کے پاس تھے اور نے رفائی کام کیے، لیکن ان کو اس شاہی عیدگاہ کی تزئین و آرائش اور مرمت کا شرف حاصل نہیں ہوا، انہیں یہ توفیق نہیں ہوئی۔ پھر بالآخر میں نے اپنے دوستوں کو بلایا اور یہاں ایک رمادہ میں ہم نے میٹنگ کی، سرمایہ دار حضرات کو بلایا، اور پھر یہ میں نے سلسلہ شروع کیا، اور میں نے اپنی طرف سے 5 لاکھ روپے ابتدائی طور پر دیے، اور پھر میرے بھائی سید ارشد سعید کاظمی جو جامعہ انوار العلوم کے شیخ الحدیث ہیں، انہوں نے بھی 5 لاکھ روپے دیے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ گھر سے یہ کام شروع ہوا ہے تو پھر لوگوں نے تعاون کیا، اور تقریباً 8 کروڑ سے زائد اس پہ لگ چکے ہیں۔ وضو خانہ ایک ہم نے بنا دیا ہے نیا، اور ایک جو باہر گیٹ کے ساتھ ہے وہ ابھی بننا ہے۔ تو یہ کافی کام ہیں، تو امید ہے کہ دوست احباب جو تعاون کر رہے ہیں کرتے رہیں گے، اور یہ جلد ہی یہ کام پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا۔ ہم نے اس کو دلہن کی طرح سجا دیا ہے۔ جو پرانی ٹائلیں تھیں ہم نے وہ ضائع نہیں کیں، کیونکہ وہ ورثہ ہوتی ہیں، نشانی ہوتی ہیں۔ وہ ٹائلیں ہم نے ان کو مرمت کر کے ٹھیک کر کے ان ٹائلوں کو لگایا ہے، اور اس کے علاوہ دوسری ٹائلیں ہم نے خود بنوائیں، باقاعدہ ہم نے بھٹیاں بنوائیں، اور سندھ سے ہم جو کاریگر پرانے کاریگر ہیں نسلاً بعد نسلیں جو یہ کام کرتے ہیں ان کو ہم نے رابطہ کیا۔ الحمدللہ اللہ کی رحمت سے بڑا صحیح کام ہوا ہے۔ جس نے بھی آ کے یہ کام دیکھا ہے جو فن کے ماہر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جو واقعی آپ نے حق ادا کر دیا ہے۔ عمارت میں کاشیگری نقاشی کا ایک عکس ہے جو اسلامی فنون کا حصہ ہے، اور دجار کی لکڑی اور اس پہ نقش و نگار دیکھنے والے دنگ رہ جاتے ہیں، اس حوالے سے بتائیے گا۔ جی، ہم نے یہ دیوار کی دروازے ہیں یہ ہم نے خود شیشم خریدی دیکھ بھال کے اچھی طرح سے، اور پھر اسے تیل میں ہم نے ڈالا۔ کئی ہفتے وہ لکڑی جو ہے تیل میں بھیگی رہی ہے، وہ اس سے اس کی عمر بڑھ گئی اور اس کا مضبوطی بڑھ گئی، تو وہ اس کی یہ دروازے ہیں۔ اور اس پر جو کام ہے یہ بھی یہاں کے مشہور کاریگروں کا کام ہے۔ تو ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ کتنا پیسہ خرچ ہو رہا ہے، ہم نے کہا اللہ کا گھر ہے، یہ بار بار یہ کام نہیں ہوتا اور بار بار یہ سعادت نہیں ملتی، تو دل کھول کے لوگوں نے خرچ بھی کیا ہے، اور ہم نے اس کو دلہن کی طرف سجایا ہے۔ ابھی اندر کا کام باقی ہے، ڈیکوریٹو ٹائل یہاں لگانی ہے ہم نے، تو اس میں انشاءاللہ ہو جائے گا کام آہستہ آہستہ۔ آج کل چونکہ مہنگائی کا دور بھی بہت ہے اور ملک کے حالات بھی اچھے نہیں ہیں، تو کچھ لوگ ڈونر جو ہیں ذرا وہ تو کچھ سست پڑ گئے ہیں، تو اللہ بہتری کرے گا ان کا، اس کا کام تو خود ہی کراتا ہے۔ جی، اسلامی فن تعمیرات کا نمونہ یہ ملتان کی شاہی عیدگاہ جامع مسجد کو جدید بنانے کے لیے اپنی مدد آپ کے تحت تو کروڑوں روپے خرچ کیے جا چکے ہیں، لیکن یہ جامع مسجد آج بھی سرکاری سرپرستی حاصل کرنے کی متقاضی ہے۔ کیمرہ مین حبیب الرحمان کے ساتھ محمد ندیم قیصر، SG نیوز، ملتان۔